अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरग से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। बड़ी खबर ये कि निगरानों की गेम ऑन है। गेम ऑन है और आपको आहिस्ता आहिस्ता इस बात पर हंसी आना शुरू हो जाएगी कि इलेक्शन लफ्ज़ कोई है जो लुगत में पाया जाता है या इससे इज्तनाब करके हालात बेहतर रखे जा सकते हैं। आज के व्लॉग में ये स्टोरी बताऊंगा, साथ ही साथ क्या कुछ नहीं हुआ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, क्या कुछ नहीं हुआ और आज कुछ और हो गया। ये तमाम स्टोरीज, लेकिन आपसे गुजारिश है कि आपने व्लॉग को पहले मिनट से आखिरी मिनट तक इंतहाई इन्हमाक से देखना है, ताकि जो इन्फॉर्मेशन आपके लिए निकाली जाती है बड़ी रिसर्च के साथ, तनदही के बाद, अपने जहन के ऑयल को बर्न करने के बाद वो आप तक शेयर की जा सके। और इसके बाद एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अंगूठे या किसी भी उंगली से दबा लीजिए ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। आज की टॉप स्टोरीज शामिल करते हैं। सबसे पहली स्टोरी आज की, वो था ना मेरे बेबी ने थाना थाया, वो सबसे पहली टॉप स्टोरी। तो रोजाना आपको इनके हवाले से वो नुन तखब कहते हैं ना, वो बहुत बड़ी बड़ी टर्मिनोलॉजीज इजाद हो रही है, मैंने भी इजाद कर ली है। नुन तखब यानी नून लीग से लाया गया बंदा। चलें जी, नवाज शरीफ अल अजीजिया रेफरेंस में भी बरी हो गए जी। पहली टॉप स्टोरी, नवाज शरीफ अल अजीजिया रेफरेंस में भी बरी हो गए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अल अजीजिया रेफरेंस में सजा के खिलाफ नवाज शरीफ की अपील पर समाअत आज हुई। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने समाअत की और फैसला महफूज कर लिया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अल अजीजिया रेफरेंस वापस एहतसाब अदालत को भेजने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुख्तसर सा फैसला सुनाते हुए अल अजीजिया रेफरेंस में नवाज शरीफ की सजा के खिलाफ अपील मंजूर करते हुए उन्हें केस से बरी कर दिया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि वाजिद ज़िया ने जो नतीजा अखज़ किया वो किन दस्तावेजात की बुनियाद पर किया गया वो हमें दिखा दें। याद रहे कि 6 जुलाई 2018 को इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने एवन फील्ड रेफरेंस में मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ को 11 साल कैद की सजा सुनाई थी। इलावा अजी 24 दिसंबर 2018 को इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने साबिक वज़ीर आज़म को अल अजीजिया स्टील मिल्स रेफरेंस में 7 साल कैद और जुर्माने की सजा सुनाई थी। रवा साल 26 अक्टूबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नून लीगी कायद नवाज शरीफ की दरख्वास्त पर एवन फील्ड और अल अजीजिया रेफरेंसेस में सजा के खिलाफ अपीलें बहाल की थी। गुज़िश्ता दिनों इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एवन फील्ड रेफरेंस में साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की 11 साल कैद की सजा कलअदम करार देकर उन्हें बरी किया था। और मैं कह रहा था ना, मेरे बेबी ने थाना थाया और आइले मिला दुद्धा, आइले मिला दुन्नू, मैं कुछ नहीं कर सकता भाई। दूसरी टॉप स्टोरी, आज की दूसरी टॉप स्टोरी, एतजाज एहसन साहब ने भुट्टो सदारती रेफरेंस पर अदालती मुआवनत से माजरत कर ली है। हालांकि एतजाज एहसन साहब का यह प्रिंसिपल स्टैंड था इस मामले के ऊपर के रेफरेंस होना चाहिए, लेकिन क्योंकि हालात इस तरह के हमारे निज़ाम इंसाफ के बन चुके हैं तो उन्होंने इससे माजरत की है। इस्लामाबाद से यह खबर है, सीनियर कानूनदान एतजाज एहसन ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो सदारती रेफरेंस में अदालती मुआवनत से माजरत कर ली है। चीफ जस्टिस की सरबराही में 9 रुकनी लार्जर बेंच ने साबिक वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सजा से मुतालिक सदारती रेफरेंस पर समाअत की। बेंच में जस्टिस सरदार तारिक मसूद, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस याहिया आफरीदी, जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी और जस्टिस मुसर्रत हिलाली शामिल हैं। सुप्रीम कोर्ट ने सदारती रेफरेंस में 9 मुआवनीन मुकर्रर करते हुए कहा कि जस्टिस रिटायर्ड मंजूर मलिक को अदालती मुआविन मुकर्रर किया जाता है और उनकी मुआवनत उनकी रजामंदी से मशरूत होगी। वो अदालत की मुआवनत के लिए तहरीरी जवाब या ज़ाती हैसियत में पेश हो सकते हैं। फौजदारी मामलात पर अदालत की मुआवनत के लिए ख्वाजा हारिस को भी अदालती मुआविन मुकर्रर किया जाता है, जबकि बैरिस्टर सलमान सफदर को भी अदालती मुआविन मुकर्रर किया जाता है। अदालती मुआवनीन को नोटिस
दे कर जवाब लिया जाएगा। बहरहाल इस सारे केस के अंदर एक चीज़ तय है कि बैरिस्टर एतजाज़ अहसन चौधरी साहब ने इस रेफरेंस में अदालती मुआवन बनने से माजरत कर ली है। आज की तीसरी टॉप स्टोरी आज फर्द जुर्म आयद होनी थी साइफर केस के अंदर इमरान खान साहब के ऊपर, लेकिन अपडेट क्या है बताता हूं। साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी पर आज फर्द जुर्म आयद ना हो सकी। बानी पीटीआई इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर केस में फर्द जुर्म आयद ना हो सकी। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने अडियाला जेल में केस की समाअत की, जबकि इस दौरान एफआईए के स्पेशल प्रोसिक्यूटर जुल्फिकार अब्बास नकवी, बानी पीटीआई और शाह महमूद के वकला भी अदालत में मौजूद थे। अदालती कार्रवाई के सिलसिले में शाह महमूद कुरैशी के अहले खाना भी अदालत पहुंचे थे। समाअत के दौरान अदालत ने वकला सफाई की जानिब से दायर 6 मुतफरक दरख्वास्तें निपटा दी। खुसूसी अदालत के जज ने कहा कि जेल में ओपन ट्रायल पर मीडिया के मामले पर बात करूंगा, ताहम साइफर केस में इमरान खान और शाह महमूद पर फर्द जुर्म आयद ना की जा सकी और अब अदालत ने फर्द जुर्म के लिए कल की तारीख मुकर्रर करते हुए समाअत कल सुबह तक मुलतवी कर दी है। जनाब, समाअत कल सुबह तक मुलतवी कर दी गई है, यानी आखिर गेम तो उसी खाते लगनी है जिस खाते लगनी थी। अच्छा, चौथी टॉप स्टोरी में प्रॉपर टॉप स्टोरी के तौर पर नहीं, बहरहाल अपडेट के तौर पर सुबह भी शामिल की थी। अपडेट यह है कि डेरा इस्माइल खान में जो दहशतगर्दी का हमला हुआ है उसके नतीजे में 23 फौजी जवान हमारे शहीद हुए। वहां पर कोई धमाका हुआ था अंदर आईडी का। बहरहाल आईएसपीआर ने इस चीज की कंफर्मेशन की है। 23 जवान पाक फौज के शहीद हुए हैं, ये अब तक की अपडेट है। अब हम शामिल करते हैं हमारा मोस्ट पॉपुलर सेगमेंट बोलती तस्वीरें। पहली बोलती तस्वीर शामिल करते हैं, मुलाजा कीजिएगा। खवातीन भी मस्जिद में नमाज अदा करेंगी, निगरां सिंध हुकूमत ने अहम फैसला कर लिया है। अब सिंध की मस्जिदों में खवातीन भी नमाज पढ़ा करेंगी। ये मेरे लिए बोलती तस्वीर इसलिए थी क्योंकि तमाम मर्द हजरात को 5 वक्त का नमाजी बनाने के लिए खवातीन का मस्जिदों में जाकर नमाज पढ़ना इंतहाई जरूरी है। मैं कहता हूं जितने चरसी वाली वो पुलों के नीचे सो रहे होते हैं, उन्होंने भाग भाग के बावजूद 5 वक्त की नमाज पढ़ा करनी है। अल्लाह दी कसमें जो नहीं पढ़ते थे उन्होंने भी पढ़नी है। मैं कहता हूं ये वाला काम पूरे मुल्क में हो जाना चाहिए, सुकून हो जाएगा। कसमें वो जो माएँ अपने बच्चों के लिए परेशान है ना कि मेरा बेटा नमाज पढ़ने नहीं जाता, उसने मस्जिद जाया करना है। उसने घर में वो जो घर में छुप छुप के नमाज पढ़ रहा होता है उसने भी मस्जिद जाया करना है। अब बस कम से कम 15 से 20 ख्वातीन एक मस्जिद के अंदर बाजमात मौजूद हो तो पीछे 150-200 मुख्तदी। मैं कहता हूं इमामत भी किसी ख्वातीन में से किसी के हवाले कर देनी चाहिए। अगला करीन अज कयास नहीं है, कुछ भी हो सकता है, निगरान कर रहे हैं। आगे जी, दूसरी वायरल तस्वीर मैं शामिल कर रहा हूं, मुलाजा कीजिएगा। इन शख्सियत का नाम है इमरान अहमद खान न्याजी। तस्वीर गो पुरानी है मगर वायरल हो रही है। एक खातून वकील मिशाल यूसुफ जई इनका नाम है, वो खान साहब की तरफ ऐसे देख रही हैं तो किसी ने इसके ऊपर कमेंट किया हुआ था कि ज़िंदगी में इस तरह का लेवल चाहिए कि कोई आपकी तरफ देखे तो इस तरह देखे, चाहे वो कोई लड़की हो या कोई मर्द हो। तो वट एवर द केस इट वाज ए सेल्फ एक्सप्लेनेटरी पिक्चर। तो मैंने कहा कि इसको भी शामिल कर लेना चाहिए। आज के टॉप ट्रेंड्स शामिल करते हैं। आज के टॉप 2 ट्रेंड्स इस वक्त जो चल रहे हैं। नंबर 1 है डेरा इस्माइल खान ट्रेंड फॉर यू में नंबर 1 इज डेरा इस्माइल खान एंड नंबर 2 इज ब्रेवो आर्मी चीफ। और तीसरा ट्रेंड जो है वो है इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। ये 3 इस वक्त टॉप ट्रेंड्स हैं जो मैंने आपके साथ शामिल करने थे। हमारा जो मोस्ट पॉपुलर सेगमेंट है, मोस्ट पॉपुलर एवर सेगमेंट, कैसे कर लेते हो यार, उससे पहले आपसे फिर गुजारिश कि वीडियो को बिल्कुल आखिर तक मुलाजा करना है। मैं बीच में कहीं पर भी आपको एक्सक्लूसिव स्टोरी देने लगा हूं कि निगरानों की गेम ऑन है, वो बताने लगा हूं। और इसके अलावा आपसे गुजारिश है, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे या उंगली से दबा दीजिएगा ताकि तमाम नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें। कैसे कर लेते हो यार, सबसे पहला वायरल बयान खुर्शीद शाह साहब। सबसे पहला वायरल बयान खुर्शीद शाह। जो प्रोटोकॉल आप ले रहे हैं इससे इल्जाम तो लगेगा कि आप लाडले हैं। नून लीग वाले लाडलेपन की निशानियां ना छोड़े। यानी ये फरमा रहे हैं कि
اگر آپ اس راستے سے گزرتے بھی ہیں تو نشان نہ چھوڑیں، یہ پکے چور کی نشانی ہوتی ہے یار، کیسے کر لیتے ہو یار؟ یعنی یہ کہہ رہے ہیں کہ پیچھے نشان چھوڑتے جا رہے ہیں، ہم سے سیکھو۔ وہ جو کیا کہتے ہیں پولیٹیکل سرجن ہیں ہمارے زرداری صاحب، یہ ان کے جانشین ہیں جناب خورشید شاہ صاحب، وہ فرما رہے ہیں۔ آگے چلتے ہیں جناب، عمران خان صاحب کا پیغام ہے پبلک کے لیے، وکلا نے پہنچایا ہے، قانون کو ہاتھ میں نہ لیں، پرامن رہیں، سیاسی جد و جہد جاری رکھیں، قوم الیکشن کی تیاری کرے۔ خان صاحب بڑے پازیٹیو ہیں، ہمیشہ سے پازیٹیو ہیں الیکشن کے حوالے سے۔ میرے اس کے لیے تاثرات کچھ مختلف ہیں، وہ میں آپ کے ساتھ تھوڑی دیر بعد شیئر کرنے لگا ہوں۔ بہرحال جب بھی ہوں گے الیکشن، یہ تو طے ہے کہ پی ٹی آئی کے ووٹر نے باہر نکلنا ہے، چاہے جتنا ان کے اوپر ظلم جبر اور بربریت ہو۔ اگلا وائرل بیان عدنان عادل صاحب، مسلمان ممالک اگر غزہ کے مسلمانوں کی فوجی مدد نہیں کر سکتے تو کم سے کم غزہ کی عورتوں، بچوں اور بوڑھوں کے جنگی علاقے سے محفوظ انخلا کے لیے اقدامات کر لیں۔ ان ممالک کے پاس بے تحاشا وسائل ہیں، چند لاکھ مسلمانوں کی مدد کرنے سے ان کی دولت کم نہیں ہو جائے گی۔ میں تمام مسلم ممالک سے کہتا ہوں، بھائی کیسے کر لیتے ہو یار، کیسے کر لیتے ہو؟ تمہارے ہاں کانسرٹس چل رہے ہیں، ادھر بچے مر رہے ہیں، شہید ہو رہے ہیں۔ اگلا وائرل بیان عمران ریاض خان صاحب کہتے ہیں، نواز شریف کو شیروانی کا تحفہ دینے کے چکر میں پورا نظام ننگا ہو رہا ہے، نہیں بھائی، پورا نظام ننگا ہو چکا ہے، اور نظام سے میری گزارش ہے، بھائی کیسے کر لیتے ہو یار، کیسے کر لیتے ہو؟ ننگے ہو کے بھی کر پھر رہے ہو، پھر بھی تمہیں شیم کوئی نہیں بول رہا یار۔ ہمارا تو کوئی جان پہچان والا بھانجا بھونجا بتیجا کوئی اگر اس طرح ننگا ہو کے پھر تو شیمی کر کے اس کو مار دیتے ہیں بیچارے کو۔ آگے انجینئر امیر مقام صاحب کا وائرل بیان، ملاکنڈ ڈویژن ہزارہ، اور یہ ملاکنڈ ہی پڑھنا ہے آپ لوگوں نے، ٹھیک ہے، ملاکنڈ ہی پڑھنا ہے آپ نے، وہ کام پہ ٹانگ جاتی ہے والے سیگے پہ نہیں پڑھنا ہے، اس کو بہت مسئلہ ہو جائے گا۔ ملاکنڈ ڈویژن ہزارہ اور قبائلی علاقوں میں 8 فروری بہت برف باری ہوتی ہے، تو ان زمینی حقائق کو دیکھتے ہوئے انتخابات کو 3-4 ہفتے ملتوی کرنا چاہیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ انتخابات میں ووٹ ڈال سکیں۔ یہ زمینی نہیں یار، یہ اس کو آپ مریخی حقائق کہہ دیں تو بڑا اچھا ہوگا۔ کیسے کر لیتے ہو یار؟ آگے چلتے ہیں، عابد شیر علی صاحب، بلاول کی تکلیف یہ ہے کہ اس باران کی سندھ میں آسانی سے سلیکشن نہیں ہوگی۔ سندھ میں، اچھا پھر سے پڑھ لیتا ہوں، بلاول کی تکلیف یہ ہے کہ اس بار ان کی سندھ میں آسانی سے سلیکشن نہیں ہوگی۔ سندھ میں اس بار شفاف الیکشن ہوگا، جن کی حکومت آئے گی نون لیگ ان سے مل کر کام کرے گی۔ بلاول کو مستقبل میں سندھ کے معاملات پر نون لیگ سے بات کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے، صرف سندھ کے معاملات پر نہیں، اوور آل بھائی، تھانہ تلانے والے تھانے سے پولا پوچھ لیں۔ آگے کیسے کر لیتے ہو یار؟ شاہین صاحبائی صاحب، ہمارے جج یا پارٹی ممبر آج چیف جج قاضی فائز اور جج اطہر مین اللہ نے کیس کے آنے سے پہلے ہی فیصلہ دے دیا کہ نواز شریف کی نااہلی سے 5 سال کی ہے، ٹھیک ہے، یعنی ان کو دوبارہ اجازت دے دی جائے گی، یعنی آئین کے اوپر ایک جعلی اسمبلی کا قانون، ایسا صرف پاکستان میں ہی ہوتا ہے۔ یہ جج اونچی ترین عدالت میں بیٹھے ہیں مگر حرکتیں پارٹی کے نوکریوں کی طرح، اور شاید امید ہے ریٹائر ہو کر بھی نوکریاں مل جائیں گی جیسا پہلے بھی ہوتا رہا، تو انصاف تو گیا گٹر میں، ہم سب بس گگو تارا بن کے انہیں دیکھتے رہیں گے۔ بس نظام انصاف کے لیے ہم صرف اتنا کہہ سکتے ہیں، کیسے کر لیتے ہو یار بھائی، کیسے کر لیتے ہو؟ آگے مرزا سولنگی صاحب، کسی ادارے نے نہیں کہا کہ الیکشن ملتوی ہونے چاہیے، ایسے سیکیورٹی حالات نہیں کہ انتخابات آگے پیچھے کیے جائیں، انتخابات کے بعد جو جیتے گا حکومت بنائے گا، الیکشن کمیشن کو کچھ فنڈز دیے ہیں جو باقی رہتے ہیں وہ جاری کر دیں گے۔ یہ اتنا شبھ ہو رہا ہے معاملہ، ان کو یہ پاگل سمجھتے ہیں، لوگوں کو بیوقوف سمجھتے ہیں یار۔ ادھر سے نیریٹو بلڈ ہو رہا ہے، ادھر سے آپ کہتے ہیں الیکشن ہوں گے، اور جب بھی یہ کہتے ہیں نا، اس کا مطلب ہے نہیں کرنا۔ میری انڈرسٹینڈنگ ہے آپ سے، کیسے کر لیتے ہو یار سولنگی صاحب؟ آگے چلتے ہیں جی، لطیف کھوسا صاحب، اب میرا پیپل پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لطیف کھوسا صاحب اب وہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارا کھوسا صاحب سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ کیسے کر لیتے ہیں یار، وہ کیسے کر لیتے ہیں؟ آگے جی، چیف الیکشن کمشنر، یہ بغور سننے والا ہے، یہ آخری وائرل بیان ہے، آپ ہنسیں گے۔ پی ٹی آئی نے 5 سال بعد جو انٹرا پارٹی الیکشن کروائے وہ ہماری نظر میں درست نہیں۔ چیف الیکشن کمشنر، بھائی چیف الیکشن کمشنر صاحب کیسے کر لیتے ہیں یار؟ اور میں یہ آپ کو تقریباً 2 مہینے پہلے جس وقت یہ باتیں چل رہی تھیں کہہ چکا تھا کہ انٹرا پارٹی الیکشنز کو
جو 20 دن کے اندر اندر انہوں نے کروائے ہیں اس کو مسترد کر دیا جائے گا، اور اس کے بعد پارٹی کا نام اور پارٹی کا سائن یعنی بلہ دونوں لینے کے لیے تمام تر تگ و دو کی جائے گی۔ اچھا، ایک تو آپ نے انجینئر امیر مقام کا بیان سن لیا کہ 2-3-4 ہفتے آگے کر بھی لیں الیکشن تو کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ 1.5 سال سے یہی چل رہی ہے کہانی۔ اب میں آپ کو امپورٹنٹ سٹوری سنانے لگا ہوں، یہ آپ کے سامنے ہے۔ آج تاجروں نے بہت امپورٹنٹ ملاقات کی، اور اس میں انہوں نے کیا کہا ہے، اس میں انہوں نے کہا ہے، یہ اسکرین شاٹ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ ملاقات میں تاجروں کی اکثریت نے نگراں سیٹ اپ کو جاری رکھنے کا مطالبہ کیا ہے۔ اب آپ کو اس طرح کی، وہ کہتے ہیں اس طرح کی چولیں وہ ادھر ادھر سے بآسانی سننے کو ملیں گی۔ کبھی تاجر کہہ رہے ہوں گے، کبھی سیاست دان کہہ رہے ہوں گے، کبھی مختلف مکاتب فکر کے لوگ کہہ رہے ہوں گے، کبھی تعلیم بالغہ کے لوگ کہہ رہے ہوں گے، کبھی سول سوسائٹی کہہ رہی ہوگی کہ نگران تو بڑے اچھے ہیں، ان کو ابھی رکنے دیا جائے، ابھی کچھ عرصہ یہ کام کر لیں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ الیکشن سے راہ فرار کی پہلی سیڑھی ہے، اس کی طرف اشارہ میں نے 1.5 سال سے کیا تھا اور مستقل کرتا آ رہا ہوں۔ آپ سب لوگوں کو میری بات یاد ہے، میں نے کبھی نہیں کہا، کبھی بھی نہیں کہا، میں تو چاہتا ہوں فروری کی جگہ بھی دسمبر کے آخری ہفتے میں ہو جائے، مجھے کیا پرابلم ہے، میں تو یہ چاہوں گا، ہم تو کانسٹیٹیوشن کو فالو کرنے والے لوگ ہیں، بلکہ نومبر میں ہو جانے چاہیے تھے، KPK اور پنجاب میں بھی 90 دن کے اندر ہو جانے چاہیے تھے، لیکن جو حالات بن رہے ہیں، ڈیولپ ہو رہے ہیں، اس سے کوئی بھی یہ انڈرسٹینڈ کر سکتا ہے، آبزرو کر سکتا ہے، اگر اس کا دماغ ہے تھوڑا سا، اور وہ صرف خوشنودی کے لیے خبریں نہیں دیتا، تو وہ آبزرو کر سکتا ہے کہ نگرانوں کی گیم آن ہے، اور الیکشن کے نام کے اوپر آپ کو بس اب ہنسنا چاہیے، اور اوپر لکھا ہونا چاہیے ہنسنا منع ہے۔ ولاگ سے اتنا ہی، سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن ہٹ کیجئے، دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔